नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हसनैन हमेशा की तरह आपके सामने अहम खबरें लिए हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम जो खबरें आपके सामने पेश करते हैं वो कल के अखबारात की सुर्खियाँ बनती हैं। न सिर्फ सुर्खियाँ बनती हैं बल्कि उन खबरों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गैर मामूली अंदाज में नशर करता है। इसी तरह सोशल मीडिया पर ये खबरें वायरल होती हैं। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है तो आपको बता दें कि आज सारी दुनिया में आलमी यौम ख़वातीन मनाया जा रहा है और हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी तो नारी शक्ति के इस कदर हामी हैं कि उनके बारे में आप अच्छी तरह जानते हैं। तो बहरहाल वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने एक जलसे से खिताब किया इस मौके पर और कहा कि उनकी हुकूमत की जो अव्वलीन तरजीह है वो ख़वातीन की सिक्योरिटी को यकीनी बनाना है। और उन्होंने ये भी कहा कि हिंदुस्तान को उन्होंने ख़वातीन के ज़ेर क़यादत तरक्की की राह पर गामज़न किया है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का ये दावा है। वज़ीर आज़म ये एक दावा कर रहे थे और दूसरी तरफ आप देखें कि उस दावे के पहले जो हालात हम रियासत कर्नाटक में पैदा हुए, ख़ास तौर पर दो ख़वातीन की वहाँ इज्तिमाई इस्मत रेज़ी की गई। तो वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी एक तरफ दावा करते हैं, दूसरी तरफ हालात इस कदर ख़राब हैं कि एक इसराइली खातून सयाह की इज्तिमाई इस्मत रेज़ी की जाती है, फिर उसके बाद होम स्टे की जो ओनर है उस खातून की भी इज्तिमाई इस्मत रेज़ी होती है। हद तो ये है कि ये कहा जा रहा है कि जो लिफ्ट कैनाल के करीब ये कोपल में वाक़या पेश आया कर्नाटक के मुकाम, वहाँ पर आपको बता दूं कि 350 किलोमीटर दूर है ये बेंगलुरु से इलाका। वहाँ पर ये कहा जाता है कि 3 यानी मोटरसाइकिल सवार वहाँ पहुँचे और पता पूछने के बहाने उनसे तकरार की और उसके बाद आप देखेंगे कि तीनों मर्द जो हजरात थे उनको पानी में ढकेल दिया, यानी कि कैनाल में ढकेल दिया। नतीजे में एक शख्स की मौत हो गई, 2 तो बच गए लेकिन 2 अपनी इज्जतों से महरूम हो गए। तो बहरहाल वज़ीर आज़म एक तरफ कह रहे थे कि हमारी हुकूमत जो है ख़वातीन की सिक्योरिटी को अव्वलीन तरजीह देती है और इस सिक्योरिटी का हाल ये है कि एक इसराइली सयाह खातून की और एक मुकामी खातून की इज्तिमाई इस्मत रेज़ी हो जाती है। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा देने वाले वज़ीर आज़म को ये भी अच्छी तरह अंदाज़ा है कि मणिपुर में किस तरह के वाक़यात पेश आए, किस तरह ख़वातीन को बरहना किया गया, उनकी इस्मतें लूटी गई, खेतों में उनको इज्तिमाई इस्मत रेज़ी का शिकार बनाया गया, उनकी नज़रों के सामने उनके बाप को, उनके भाइयों को, उनके शौहरों को कत्ल किया गया। और उसके बावजूद भी हमारे वज़ीर आज़म अगर मुँह खोलते हैं तो चंद सेकंड के लिए खोलते हैं। हाँ, अगर पार्लिमानी इंतखाबात होते हैं तो राजस्थान में वो इस कदर ज़्यादा मुँह खोलते हैं कि मुसलमानों को दरअंदाज कहने लगते हैं, ज़्यादा बच्चे पैदा करने वाले कहते हैं, जबकि उन्हें अच्छी तरह अंदाज़ा हो गया हालिया दौरे अमेरिका के मौके पर कि ट्रंप के जो दस्तराज है और बिल्कुल करीबी साथी हैं एलोन मस्क, उनके बारे में आपको बता दूं वज़ीर आज़म भी अच्छी तरह जान गए और उन्हें भी हैरत हुई होगी कि एलोन मस्क हाल ही में 14वें बच्चे के बाप बने हैं। तो बहरहाल वज़ीर आज़म आबादी पैदा करने के लिए वज़ीर आज़म जो है मुसलमानों को तनकीद का निशाना बनाते हैं, लेकिन एलोन मस्क के बारे में उनका कोई रद्द अमल सामने नहीं आया जो देखते ही देखते 14 बच्चों के बाप बन गए। और उनकी बीवियां आपको बता दूं कि 3 से ज़्यादा उनके बीवी हैं। और अब ये देखना है कि वज़ीर आज़म इसे किस तरह डिफेंड करते हैं कि एक इसराइली खातून की जो इस्मत रेज़ी हुई है इज्तिमाई, उस पर क्या एक्शन लेते हैं। जी ये देखिए, ये तो एक वाक़या है, चूँकि इसराइली खातून थी जी इसलिए ये वाक़या जो है खबरों की सुर्खी बना। लेकिन न जाने रोज़ाना कितने, मतलब आप देखिए पूरे हिंदुस्तान में ख़ास तौर पे जो है हम बीजेपी की जो है क़यादत वाली रियासतों में देखेंगे तो रोज़ाना हज़ारों जो है इस तरह के वाक़यात पेश आते हैं। सैकड़ों वाक़यात जो है इस तरह के पुलिस में भी दर्ज होते हैं। और अफसोस का मकाम है कि इस सिलसिले में जिस तरह के इक़दामात करने चाहिए, देखिए अब हालत ये है कि दिल्ली में भी कहा जा रहा है कि बाज़ाब्ता वज़ीर दाखिला अमित शाह जो है दिल्ली की सिक्योरिटी पे एक जो है प्रेस एक बाज़ाब्ता एक मीटिंग करते हैं, वो एक इजलास करते हैं और उसमें सबसे ज़्यादा ख़वातीन के साथ होने वाली ज़्यादतियों के बारे में जो है बात की जाती है। अब कौमी दारुल हुकूमत में ख़वातीन महफूज नहीं है। देखिए वहाँ तो खुलेआम कहते हैं ख़वातीन कि रात में ख़ास तौर पे जो है अंधेरा होने के बाद, मतलब एक मगरिब के बाद दिल्ली में तन्हा बाहर निकलना एक जो है जान जोखम का काम है।
آپ اتنا قومی دارالحکومت میں چراغ تلے اندھیرا ہے تو اب باقی ملک کی کیا حالت ہے آپ اندازہ لگائیے. اور سب سے بہت افسوس اس بات پہ ہوتا ہے کہ ناری شکتی کا نعرہ دینے والے وزیر اعظم اپنی ہی پارٹی میں ان لیڈروں کی سرپرستی کرتے ہیں جن پہ الزامات ہیں ریپ کے، ہراسمنٹ کے اور مختلف الزامات کے تحت وہ جو ہے مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں، اور انہیں ٹکٹ بھی مل جاتے ہیں، وہ ایم پی بھی بن جاتے ہیں، وہ منسٹر بھی بن جاتے ہیں، ان کی سرپرستی بھی ہو جاتی ہے اور مسلسل ان کی سرپرستی کی جاتی ہے. سب سے بڑی مثال تو جو ہے ریزلنگ فیڈریشن کے چیئرمین کی ہے. اس کے بیٹے کو دیے ہیں ٹکٹ دیا اور کامیاب بھی ہوا ہے. ٹکٹ دیا اور اس کو کامیاب کیا. برج بھوشن کی جو ہے اس سے بڑی مثال اور کیا ہو سکتی ہے کہ گولڈ میڈل حاصل کرنے والے ریزلرز نے دلی شہر میں جو ہے اس کے خلاف، برج بھوشن کے خلاف بھوک ہڑتال کی. انہوں نے جو ہے احتجاج کیا، وہ دھرنے پہ بیٹھ گئی تھی جنتر منتر پہ، محض پارلیمنٹ سے چند فاصلے کی دوری پہ، چند میٹر کے فاصلے کی دوری پہ جنتر منتر پہ 1 مہینہ تک یہ جو ہے احتجاج ہوتا رہا. ساری دنیا نے جو ہے اس احتجاج کو کور کیا، اس احتجاج کے بارے میں جو ہے بات کی گئی، لیکن افسوس کہ وزیر اعظم نے ایک لفظ نہیں کہا بلکہ الٹے برج بھوشن کے بیٹے کو ٹکٹ دے دیا گیا. تو یہ دیکھیے کرنے اور کتنے میں بہت بڑا فرق ہے، اور یہی فرق ہم دیکھ رہے ہیں کہ جب بھی عالمی یوم خواتین آتا ہے یا پھر کچھ بھی ہوتا ہے تو وزیر اعظم جو ہے اپنی تقریر لے کے کھڑے ہو جاتے ہیں، لمبی چوڑی تقریر وہ جو ہے کرنے لگتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ کر دیا، ہم نے وہ کر دیا، ہم نے خواتین کو جو ہے چاند میں بھیج دیا، ہم نے خواتین کو اتنی ترقی دے دی، اتنی ترقی دے دی. ہم اب یہ دیکھیے دعوے کرنے سے مسائل حل نہیں ہوتے، آپ کو حقیقی معنوں میں اس سلسلے میں اقدامات کرنے ہوں گے. اب دیکھیے اب سب سے بڑی بات یہ کہ دلی میں قومی دارالحکومت میں الیکشن ہوتے ہیں. الیکشن میں وزیر اعظم کہتے ہیں کہ ہم خواتین کو، جو پسماندہ خواتین ہیں، جو ہے معاشی طور پہ کمزور خواتین ہیں، ان کو 2500 روپیہ ہر مہینہ پینشن دیں گے. لیکن اس پہ ابھی تک عمل نہیں ہوا ہے. اب جو ہے آشی نے آج یہی سوال کیا، آشی نے یہی جو سابق وزیر اعظم ہے دلی کی، انہوں نے یہی سوال کیا کہ وزیر اعظم ایک جانب تو ناری شکتی کی بات کر رہے ہیں، دوسری جانب خواتین کے لیے کیے گئے اپنے ہی وعدوں کو فراموش کرتے جا رہے ہیں. اب دلی کے وزیر اعلیٰ نے ایک جو ہے اسی موقع پہ جو ہے ایک اسکیم کا اعلان کیا ہے جس کے تحت وہ کہتے ہیں کہ اس اسکیم میں خواتین کے پینشن بھی شامل ہیں. تو اب سوال یہاں یہ ہے کہ یہ اسکیم امپلیمنٹ کیسے ہوگی اور خواتین کی جو ہے بعد کاری کیسے ہوگی، ان کی جو ہے سماجی طور پہ استحکام انہیں کیسے ملے گا، ان کو ریزرویشن کیسے دیا جائے گا. الکا لامبا جو دلی میں کانگریس کی جو ہے ترجمان ہے، کانگریس کے لیڈر ہیں، انہوں نے تو صاف طور پہ کہا ہے کہ وزیر اعظم نے لاسٹ ایئر عالمی یوم خواتین پہ یہ دعویٰ کیا تھا کہ خواتین کو 40% ریزرویشن دیا جائے گا پارلیمنٹ میں، لیکن اس پہ امپلیمنٹ نہیں کیا گیا. تو مطلب بولنے کا یہی ہے کہ سبھی کا یہی اس بات پہ اتفاق ہے کہ مودی بولتے ایک ہیں کرتے ایک ہیں. ان کا مطلب ایک ہے، ان کو بولنے کی عادت ہے، اور وہ بولتے ہیں تو ان کو بھی اس بات کا قطعی جو ہے احساس ہوتا ہے کہ میرا کام بولنا ہے، کرنا کس کو ہے. بالکل آپ نے صحیح کہا. بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک وزیر اعظم نریندر مودی کا سوال ہے تو آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ جب بھی وہ ناری شکتی کا نعرہ لگاتے ہیں تو سمجھیے کہ ناری کی باری آ جاتی ہے یا ناری کا برے دن آ جاتے ہیں. مثال کے طور پر آپ دیکھیں گے کہ 15 اگست 1947 کو ہندوستان آزاد ہوا، اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ ہر سال 15 اگست کو جشن آزادی منایا جاتا ہے. لال قلعے سے وزیر اعظم نریندر مودی نے ایک جشن آزادی کے موقع پر ناری شکتی کی بات کی تھی، اور اسی دن آپ کو بتا دوں کہ انتہائی شرم کی بات ہے، نیشنل شیم کہا جا سکتا ہے جسے، اور میں سمجھتا ہوں کہ مودی حکومت کے ایک ماتھے پہ ایک بدنما داغ ہے کہ اس نے، اور آپ دیکھیں گے کہ ڈبل انجن حکومت ہے، مرکز میں بی جے پی کی حکومت ہے، مودی کی حکومت ہے، اور گجرات میں بھی بی جے پی کی حکومت ہے. اور آپ کو بتا دوں کہ بلقیس بانو گجرات فسادات کا ایک بھیانک چہرہ ہے، یہ حقیقت ہے. اور آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ اس خاتون کے کم از کم 7 ارکان خاندان کو انتہائی بے دردانہ انداز میں قتل کیا گیا تھا، اور پھر
اس خاندان کے بلقیس بانو اور اس کے چچازاد جو بہن ہے اس کی اجتماعی عصمت ریزی کی گئی تھی۔ بلقیس بانو اس وقت 5 ماہ کی حاملہ تھی، اور آپ کو بتا دوں کہ ایک 3 سالہ بچی بلقیس بانو کے سینے سے لپیٹے ہوئی تھی، یعنی اس کی اپنی بیٹی اپنی ماں کے سینے سے چمٹی ہوئی تھی، اور ان دہشت گردوں نے، ان درندوں نے، ان کتوں نے، یعنی جو فرقہ پرست کتے ہیں، ان کتوں نے اس بچی کو اس کی ماں کے سینے سے کھینچا، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ اسے زمین پر پٹک مارا۔ تو آپ دیکھیں گے کہ جیسے ہی وہ زمین پر پٹک دی گئی لڑکی، وہ لڑکی شہید ہو گئی، اور مودی بڑے خوشی کے ساتھ، مودی حکومت بلقیس بانو کے ان ریپسٹ کو یعنی زانیوں کو اور ان کے ارکان خاندان بشمول 3 سالہ لڑکی کے قاتلوں کو سزا ہونے سے پہلے ہی معافی کے تحت رہا کرنے کا حکم دیتے ہیں۔ یہ ہے مودی حکومت کی حقیقت۔ اور مودی کہتے ہیں کہ پہلی ترجیح ہے ہماری، پہلی ترجیح اگر ہوتی تو گجرات میں ایک ایسی عورت بھی ہے جو آج بھی اپنے شوہر کے لیے رو رہی ہے، تڑپ رہی ہے، ترس رہی ہے، پوجا کر رہی ہے، ارچن کر رہی ہے، لیکن اس کا شوہر اسے قریب نہیں جاتا، اور ایسا فرار ہوا ہے کہ آج تک اس کے پاس نہیں پہنچا۔ جی جی دیکھیے، یقیناً یہ سوال تو جو ہے پارلیمنٹ میں بھی اٹھایا گیا تھا، تو یہ سوال تو اٹھتے رہتے ہیں مختلف اپوزیشن قائدین کی جانب۔ میں بھی اپوزیشن کے حوالے سے کہا ہوں یہ بات، بالکل بالکل اپوزیشن قائدین کی جانب، کیونکہ مجھے کسی کے انفرادی طور پر بولنے کا حق نہیں ہے۔ بالکل اٹھتے رہے ہیں۔ تو بہرحال یقیناً دیکھیے، ناری شکتی کی بات ہو رہی ہے، خواتین کو تحفظات دینے کی بات ہو رہی ہے، خواتین کو اختیارات دینے کی بات ہو رہی ہے، خواتین کو مراعات دینے کی بات ہو رہی ہے، خواتین کی سرپرستی کی بات ہو رہی ہے، خواتین کو معاشی طور پر مستحکم کرنے کی ساری باتیں ہو رہی ہیں، لیکن پریکٹیکلی کیا یہ ہو پا رہا ہے؟ صرف باتیں ہو رہی ہیں۔ بالکل یہ باتیں ہو رہی ہیں۔ یقیناً آپ نے جو ہے وہ ایک دردناک واقعے کی جانب جو ہے توجہ مبذول کروائی کہ بلقیس بانو کے ساتھ کیا کیا ہوا تھا۔ ان کی معصوم بچی کو جو ہے ان کی گود سے چھین کے ہلاک کر دیا گیا تھا، ان کے ساتھ کس طرح سے بے دردی کے ساتھ ان کا جو ہے ان کے ساتھ زیادتی کی گئی تھی، اور جنہوں نے یہ حرکتیں کی تھیں ان کو جو ہے بہت ہی جو ہے شرم کی بات ہے کہ الیکشن کے موقع پہ، گجرات کے اسمبلی الیکشن کے موقع پہ ان کو جو ہے اچانک 15 اگست کے دن، آپ بتائیے 15 اگست کو لال قلعے کے جو ہے فصیل تھے وزیر اعظم خواتین کو افتخار دینے کی بات کرتے ہیں، اور اسی دن جو ہے ان 8 لوگوں کو رہا کرنے کے پروانے پہ دستخط کیے جاتے ہیں، اور ان کو جو ہے باضابطہ رہا کیا جاتا ہے، ان کی گلپوشی کی جاتی ہے، ان کا خیر مقدم ہوتا ہے، اور پھر جو ہے بلقیس بانو کے جو دیکھیں جنہوں نے کتنے 20 سال تقریباً جدوجہد کر کے ان کو سزا دلائی تھی، اور عدالتوں میں جو ہے ان کے خلاف ثبوت پیش کیے گئے تھے، عدالتیں بھی ٹال مٹول کرتے ہوئے آخر میں مجبور ہو گئی تھی، اتنے ثبوت عدالت کو پیش کیے گئے کہ عدالتیں مجبور ہو گئی تھیں ان کو سزا دینے کے لیے، کہ اتنے سارے ثبوت ان کے اکٹھا ہو گئے تھے، ان کے مجرم ہونے کے جو ہے اتنے سارے ثبوت اکٹھا ہو گئے تھے، تو عدالتوں نے ان کو مجرم قرار دیا، تو آج جو ہے ان کو جو ہے اچانک رہا کر دیا گیا۔ کتنے افسوس کی بات ہے۔ یہ پھر وزیر اعظم آج ناری شکتی کی بات کرتے ہیں، اور یہ وزیر اعظم جو ناری شکتی کی بات کر رہے ہیں، وزیر اعظم ایک گجرات کی خاتون کو بھول گئے ہیں جو اپنے شوہر کے قتل کا بدلہ لینے کی اس نے کوشش کی تھی، اس نے عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹایا تھا، لیکن عدالتوں سے اس خاتون کو مایوسی ہوئی تھی۔ میں بات کر رہا ہوں زکیہ جعفری کی، جو اب اس دنیا میں نہیں رہی ہیں، اللہ ان کی بخشش فرمائے۔ تو بہرحال اس خاتون نے جس پامردی کے ساتھ فرقہ پرست درندوں کا مقابلہ کیا، میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کی تاریخ میں اگرچہ اس خاتون کو انصاف نہیں ملا ہے، لیکن ہندوستان کی تاریخ اس خاتون کو کبھی فراموش نہیں کرے گی، بلکہ سنہری الفاظ میں ان کا نام لکھا جائے گا، اور کہا جائے گا کہ قانون بھی اس کے ساتھ کھلواڑ کر رہا تھا، قانون کے رکھوالے اس کے ساتھ کھلواڑ کر رہے تھے، اور دستور پر حلف لینے والوں نے اس کے ساتھ غداری کی، اس کے باوجود اس خاتون نے ہمت نہیں ہاری اور عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ ایک عدالت نہیں بلکہ تحت کی عدالتوں سے لے کر ہائی کورٹ سے لے کر سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا، اور خاتون نے جس شخص پر انگلی اٹھائی تھی کہ یہ مجرم ہے، یہ قاتل ہے، اور عدالتوں نے اسے کلین چیٹ دے دی۔ تو لیکن ہو سکتا ہے کہ یہ دنیا کی جو عدالتیں ہیں اس میں اس کو کلین چیٹ مل جائے گی، یا اس خاتون کے ساتھ انصاف نہ ہوگا، لیکن اوپر کی جو عدالت ہوتی ہے وہاں پر اس کے ساتھ ضرور انصاف ہوگا۔ یقیناً دیکھیے انصاف بالکل ہوگا، جیسا کہ آپ نے کہا کہ دنیا کی عدالتوں میں تو ان کو مایوسی کا سامنا کرنا پڑا، یقیناً وہ بڑا دردناک واقعہ تھا، یقیناً اس واقعے کو شاید وہاں پہ موجود لوگ جو ہے وہ چیخیں آج بھی سنتے ہوں گے۔ گلمرگ سوسائٹی کو چاروں طرف سے گھیر کے
लोग घरों में बंद थे, दरवाजे बंद करके कमरों में बैठे थे, सांस रुके, उनको जो है जलाया गया, पूरी सोसाइटी को जला दिया गया। कितनी बुरी और बात। जो है वहाँ पे उनको मारा गया, उनकी शहीद किया गया और सोसाइटी को जलाया गया। इत्तेफाक से ज़किया जाफरी के घर में भी उनके शौहर समेत उनकी जो है फैमिली के कई अरकान को जो है हलाक किया गया और शहीद किया गया। तो वो देखते रहे, बस उनकी हिम्मत थी कि उन्होंने इतने दर्दनाक मनाजिर अपने प्यारों को मरते हुए उन्होंने अपनी आंखों से देखा है और इसके खिलाफ जो है, इस जुल्म के खिलाफ वो अदालतों का दरवाज़ा खटखटाते रहे, मरते दम तक उन्होंने अदालतों का सामना किया। लेकिन अफसोस कि उन्हें मायूसी हुई। सुप्रीम कोर्ट का भी फैसला आया था, आपको याद होगा, तो जब ज़किया जाफरी की आंखें छलक पड़ी थी, उन्होंने कहा था कि इतनी बड़ी मायूसी, उस दर्द से ज़्यादा दर्द तो आज मुझे महसूस हो रहा है जो हमें जो है इंसाफ के दरवाज़ों से हमें मिला है। तो यकीनन देखिए, सब दरवाज़ों से बड़ा दरवाज़ा तो अल्लाह का दरवाज़ा है। सबसे बड़ा जो है जो इंसाफ जहाँ मिलेगा वो हशर का मैदान है। बिल्कुल। तो यकीनन हशर के मैदान में सारे खड़े किए जाएंगे और सारों को जो है इंसाफ मिलेगा, मजलूमों को इंसाफ मिलेगा, जालिमों का हिसाब किताब होगा। जी सजा साहब, आप जो बोल रहे हैं कि वहाँ पर इंसाफ होगा, ज़रूर वहाँ पर इंसाफ होगा और अल्लाह ताला इंसान के जो आमाल होते हैं उसका जो बदला है ये इस दुनिया में भी दे रहा है। आप देखेंगे बाबरी मस्जिद शहादत में जितने मुजरिमीन मुलजिमीन मुलविस थे, उनकी ज़िंदगी आज किस कदर तबाह व बर्बाद हो गई हैं, वो जलील व ख्वार हो गए हैं और मिसालें, ज़िंदा मिसालें हमारे पास है, बोलने की ज़रूरत नहीं है, इशारा काफ़ी है और इशारे से भी आप समझ जा सकते हैं कि कौन जलील हो रहा है, कौन जलील ख्वार हो रहा है, किस तरह तड़प तड़प कर एड़ियां रगड़ रगड़ कर अपनी जिंदगी और मौत के दरमियान वो मौजूद है और अपने मौत की तरफ बढ़ता जा रहा है। तो बहरहाल नाज़रीन, एक और खबर की जानिब चलते हैं और उस खबर का ताल्लुक आपको बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट से है। सुप्रीम कोर्ट ने हीरा गोल्ड एग्जिम प्राइवेट लिमिटेड की मैनेजिंग डायरेक्टर नौहीरा शेख को अल्टीमेटम दे दिया है कि अगर विदिन 90 डेज यानी अंदरों ने 3 माह अगर आप सरमायाकारों के 25 करोड़ रुपए वापस नहीं करेंगे तो आपको न सिर्फ गिरफ्तार किया जाएगा बल्कि आपकी जमानत भी मनसूख कर दी जाएगी। इस सिलसिले में ईडी ने वाज़ेह तौर पर कहा है, क्योंकि नौहीरा शेख के वकील ने इस्तेदलाल पेश किया था कि उनके मौकिला के पास फंड्स नहीं है, तब ईडी ने कहा कि इनके पास इनकी कई जायदादें हमने जब्त की है, उन जायदादों का हर्राज किया जा सकता है। खुद ऐसे 3 जायदादों के बारे में ईडी ने बताया, जिसमें से 2 जायदादें जो प्रॉपर्टीज हैं वो तेलंगाना में है और उनको हर्राज कर सकती है ईडी। बिल्कुल, देखिए आप देखिए, अब ये मामला जो है आया है रियासत में, ईडी का मामला आया है, तो बहरहाल देखने वाली बात यह है कि अब इस सिलसिले में जो है रियासती सरकार क्या इक़दाम करती है और ईडी जो है कैसे जो है इस मामले को निपटाती है। तो बहरहाल एक नई जो है एक नई सियासी हम ये कहेंगे कि जो है एक उलटफेर जो है यहाँ शुरू हो गई है। तो बहरहाल ईडी को इस्तेमाल किया जा रहा है या ईडी ये काम कर रही है, अब ये तो जो है आने वाला वक्त ही बताएगा। बिल्कुल सही कहा है सर। लेकिन सजा साहब, जब हम गुजरात की बात करते हैं तो एक बात मुझे याद आई है, हमारे चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने राजीव सरदेसाई के साथ एक प्रोग्राम में वाज़ेह तौर पर कहा कि गुजरात का जो मॉडल वज़ीर आज़म जिसकी वकालत करते हैं वो पुराना हो चुका है, आउटडेटेड हो चुका है और वो टेस्ट मैच की तरह है और जो तेलंगाना का मॉडल है वो 2020 की तरह है। तो बहरहाल अब नौजवान पीढ़ी को आगे आना चाहिए कि जो बूढ़े होते हैं, बीजेपी ने तो 75 साल की उम्र में उन्हें दीवार से लगाने का ऐलान कर दिया है, अब देखना है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को कब लगाया जाएगा, यानी बुजुर्ग लोगों में शामिल किया जाएगा। तो बहरहाल नाज़रीन, आखिरी खबर ये है, हम प्रोग्राम हमारा ख़त्म करते हैं और लेकिन आखिरी खबर ये है कि आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी का फाइनल कल दुबई में इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड खेला जाएगा और आपको ये बता दें कि 2:30 बजे से ये मैच शुरू होगा और इसके साथ ही ये इतलात भी आ रही हैं कि अगर इंडिया मैच हार जाती है तो फिर जो हमारे कैप्टन है रोहित शर्मा रिटायर्ड हो सकते हैं, ये खबरें आ रही है। बहरहाल इसी के साथ हम अपना प्रोग्राम खबरों ख्याल इख्तिताम को पहुंचाते हैं। मुझे मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हसनैन को इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। खुदा।